दुनिया भर के जादूगर इकट्ठे हो जाएं, दिन की रियाजत कर लें। अमल इंतहाई मुजरब है। जब कभी जिंदगी में आप इस अमल से फायदा उठाना चाहेंगे, खसूसन जो आपके आने जाने का रास्ता है घर में, उस जगह के ऊपर। अब चलते हैं इस अमल की जानिब। आखिरी अमल कौन सा है? नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो अक्सर तौर पर लोगों का ये सवाल होता है कि हम जो भी वजीफ़ा करते हैं असर नहीं करता, या ये होता है कि हम जितना इलाज करवाते हैं फ़ायदा नहीं होता। बाज़ आमिलीन से हमने इतने महीने इलाज करवाया है, और बाज़ फ़लाँ वजीफ़ा है हमने इतने महीने किया है, कोई फ़ायदा नहीं हो पा रहा। नतीजा ये निकलता है कि जादू जो है वो हमारे पीछे पड़ा हुआ है, शयातीन है तो वो पीछे पड़े हुए हैं, या दुश्मन है, या जादू कराने वाले हैं। तो आज का जो ये अमल है, इन तमाम चीज़ों को इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह इन तमाम चीज़ों से आपको बाहर निकाल कर रख देगा, अगर आप इसको सही मानों में इसके ऊपर अमल पैरा होते हैं और इसको सही मानों में नोट कर लेते हैं। अमल इंतहाई मुजरब है और इंतहाई मुस्तनद है, और उसके साथ साथ बहुत ज़बरदस्त पावर वाला अमल है। इस अमल की बदौलत आप अल्लाह तबारक व तआला से मांगें। अल्लाह तबारक व तआला से जब आप अपना ताल्लुक़ को मज़बूत रखेंगे, इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह दुनिया भर के जादूगर इकट्ठे हो जाएं, दुनिया भर के शयातीन इकट्ठे हो जाएं, दुनिया भर के दुश्मन साजिशी हर तरह के लोग आपके ख़िलाफ़ इकट्ठे हो जाएं, तो आपका बाल भीगा भी नहीं कर सकेंगे इंशाअल्लाह। ये अमल कुरान मजीद का एक अमल है। ये इससे ये फ़ायदा हो सकता है कि अगर आप इसकी थोड़े से 3 दिन की रियाजत कर लें, 3 दिन इस अमल की तासीर अपने पल्ले बांध लें, तो इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह फिर आप जब भी ज़िंदगी में कभी इस अमल को आजमाएंगे, जब कभी ज़िंदगी में आप इस अमल से फ़ायदा उठाना चाहेंगे, आप मिनटों में, लम्हों में इंशाअल्लाह इससे भरपूर फ़ायदा उठा सकते हैं। अच्छा, बाज़ दफ़ा यूँ होता है कि इंसान खुद मुखलिस होता है, अपने अजीज़ व अकारिब के साथ भी, अपने कैबिनेट के साथ भी, अपने दोस्तों के साथ, उठने बैठने वालों के साथ, लेकिन उसके साथ मुखलिस नहीं होते लोग, तो उसके ख़िलाफ़ साजिशें करते हैं, यानी ये जादू जिन्नात से हट कर। तो उस हवाले से भी ये अमल इंतहाई मुअस्सर कुन होगा, इसकी पावर बहुत ज़्यादा होगी। इंशाअल्लाह आप आजमाएंगे, आपको फ़ायदा होगा। अब चलते हैं इस अमल की जानिब। आखिरी अमल कौन सा है? मैं पहले आपके सामने अमल पढ़ देता हूँ, फिर इसकी ऊपर बात करते हैं इंशाअल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़क़ातिलू औलिया अश-शैतान इन्न कैदश शैतानि काना ज़ईफ़ा। ये सूरत निसा की आयत नंबर 75 का हिस्सा है। इसका आप रियाजत कैसे करेंगे, इसका फ़ायदा आपको क्या होगा? इसकी रियाजत करने का तरीका ये है कि बुध के दिन, अगर चाँद के इब्तदाई दिन हों तो ज़्यादा बेहतर है, नहीं तो कोई भी बुध का जो दिन होता है, आप उस दिन इस अमल को आपने शुरू करना है। शुरू करने की तरतीब ये है कि सुबह की नमाज सुन्नतों और फ़र्ज़ों के दरमियान आपने इस अमल को, इस आयत के इस हिस्से को 101 मरतबा पढ़ना है। यहाँ ये बात याद रखिएगा कि सुन्नतें आप थोड़ा जल्दी पढ़ लीजिएगा, जब वक्त शुरू होता है उस वक्त पढ़ लीजिएगा, ताकि फ़र्ज़ों की जमात के अंदर कोताही ना आए, फ़र्ज़ के अंदर ताख़ीर लाजिम ना आए। सुन्नतों और फ़र्ज़ों के दरमियान आपने इसको पढ़ना है। आपके सामने पानी, आपके सामने तेल रखा हुआ होना चाहिए। जब आप अमल पढ़ रहे हों, आपके सामने ये चीज़ें पड़ी हों, तो आप इसके ऊपर दम करते जाएं। फिर उसके बाद आपने क्या करना है, इशराक की नमाज के बाद उसको सिर्फ 11 मरतबा पढ़ना है। अब आपने यानी ज़ोहर के वक्त भी नहीं पढ़ना, असर के वक्त भी नहीं पढ़ना, मगरिब के बाद भी नहीं पढ़ना। ईशा की नमाज के बाद आपने इसको 1100 मरतबा पढ़ना है। ये 1100 मरतबा जब आप इस अमल को करेंगे, इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह ये आपका एक दिन का जो कोर्स पीरियड होगा वो पूरा हो जाएगा। अब आपने इसी तरह दूसरे दिन भी इसी तरतीब के साथ आपने शुरू रखना है। तीसरे दिन भी आपने इसी तरतीब के साथ, यानी जो जुमे का दिन होगा तीसरा, उस दिन भी आपने इस अमल को इसी तरतीब के साथ करना है। अब इसका फ़ायदा क्या होगा, जब आप इस अमल के बदौलत आप इसकी तासीर जब इस आयत की आपके पास आ जाएगी,
تو آپ کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ جب کبھی بھی جادو والے مریض کا علاج کرنا چاہیں گے، آپ کے اوپر جادو ہے، آپ کے پیچھے شیاطین پڑے ہوئے ہیں، آپ جو ہے شیاطین سے نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو اس عمل کی بدولت آپ انشاءاللہ ثم انشاءاللہ آسانی طریقے ساتھ آپ اس سے نجات حاصل کر سکتے ہیں۔ بہت پاورفل عمل ہے۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ اس کی ترتیب کیا ہوگی آئندہ کے لیے پڑھنے کے لیے، تو یاد رکھیے گا، پہلے اس کے ترجمے کے اوپر تھوڑا غور کر لیں۔ فَقَاتِلُوا أَوْلِيَاءَ الشَّيْطَانِ، اللہ تبارک و تعالیٰ یہاں حکم فرما رہے ہیں کہ آپ جو ہے شیاطین کے ساتھ، شیاطین اور ان کے دوستوں کے ساتھ قتال کرو، ان کے ساتھ لڑو۔ اب انسان کو تو شیاطین نظر نہیں آتے، شیاطین وہ ایسے دشمن ہیں کہ وہ تو آپ کو ہر وقت دیکھ رہے ہوتے ہیں، تو ایسی صورت میں یا اللہ ہم کیسے لڑیں؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آگے فرما دیا ان کید الشیطان کان ضعیفا، شیطان کا جو مکر ہے وہ انتہائی ضعیف ہوتا ہے، شیطان کے پاس طاقت نہیں ہوتی۔ دیکھیں آپ، شیطان ساری زندگی اٹھ بیٹھتا ہے، ساری زندگی انسان کو گناہوں کی طرف لگائے، غافل کر کے رکھ دے، شیطان ساری زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ سے بندے کو توڑ کر رکھ دے، تو وہ ایک ہی منٹ میں اگر وہ کلمہ پڑھ دیتا ہے تو توبہ کر لیتا ہے تو اس کے 70 سال 100 سال کے گناہ بھی معاف ہو جاتے ہیں۔ تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام پاک کے اندر بڑی پاور ہے، اس لیے آپ گھبرائیں نہیں، آپ یہ مایوس نہ ہوں کہ ہم کیسے شیاطین سے پنگا لیں، ہم کیسے ان سے جان چھڑائیں، کیسے ان سے اپنے آپ کو جو ہے آزاد کروائیں۔ یہ تو پاورفل چیزیں، کوئی پاور نہیں ہے۔ آپ کے پاس جو طاقت ہے، آپ کے پاس جو پاور ہے، اس پاور کی پہچان کریں اور میدان میں اتریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ اب چلتے ہیں اس عمل کے ذریعے آپ علاج کیسے کریں گے۔ اب نہ ہو آپ کے پیچھے شیاطین پڑے ہوئے ہوں، آپ کے پیچھے جادو پڑا ہوا ہو، جادوگر پڑے ہوں، جادو کرانے والے پڑے ہوئے ہوں، تو ان تمام صورتوں میں آپ اس سے آزاد کیسے ہوں گے، باہر کیسے نکلیں گے، اس سے فائدہ کیسے ہوگا۔ اب اس کا اگر آپ نے ریاضت کی ہوئی ہے تو اس کی تعداد تھوڑی ہوگی، اگر ریاضت نہیں کی ہوئی تب آپ کو اس کا بھی فائدہ ہو سکتا ہے، لیکن اس کی ترتیب یہ ہوگی، وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اگر آپ نے اس کی ریاضت کی ہوئی ہے تو اب آپ نے کرنا یہ ہے، اس عمل کو آپ نے 172 مرتبہ پڑھنا ہے، 170 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس کو 170 مرتبہ پڑھ لینے کے بعد آپ نے ہاتھوں پر دم کر لینا ہے، اور پانی تیل کے اوپر بھی دم کر لینا ہے، ہاتھ اپنے پورے جسم کے اوپر پھیر لیں، پانی جو ہے پئیں بھی صحیح، گھر کے اندر چھڑکاؤ بھی کریں مختلف جگہوں کے اوپر، تو خصوصاً جو آپ کے آنے جانے کا راستہ ہے گھر میں اس جگہ کے اوپر، اور اس کے ساتھ ساتھ جو تیل ہے اس کی ہلکی پھلکی مالش کر لیں۔ یہ تو تھا کہ اگر آپ نے وظیفہ اس کی ریاضت کی ہوئی جو میں نے 3 دن کی پہلے بتائی ہے، اگر آپ نے وہ 3 دن کی ریاضت نہیں کی ہوئی تب بھی آپ کو یہ آیت، یہ عمل آپ کو بہت زیادہ فائدہ دے گی انشاءاللہ۔ اب اس کی ترتیب کیا ہونی چاہیے؟ اس کی جو ترتیب ہوگی وہ عشاء کی نماز، ضروری ہے کہ آپ عشاء کی نماز کے بعد اس کو 313 مرتبہ پانی کے اوپر بھی دم کریں، تیل کے اوپر بھی۔ طریقہ استعمال وہی ہے جو میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے۔ اب 313 مرتبہ پڑھ لینے کے بعد ہاتھوں پہ بھی دم کریں، پانی کے اوپر بھی، تیل کے اوپر بھی، ہاتھ بھی اپنے جسم پر پھیرنے، پانی کا چھڑکاؤ وغیرہ بھی کرنا ہے، پینا بھی ہے، اور تیل کی مالش کرنی ہے۔ انشاءاللہ ثم انشاءاللہ آپ کو بھرپور فائدہ ہوگا۔ ہاں، اگر آپ جادو سے نکلنا چاہتے ہیں، شیاطین سے نکلنا چاہتے ہیں، آسان انداز میں آپ کے پاس پڑھنے کا وقت نہیں ہے، تو آپ ہمارا تیل بھی منگوا سکتے ہیں۔ اس تیل کے اوپر ہم نے زبردست قسم کی ایک پڑھائی کی ہوئی ہے، اور اس کے اندر جادو کے حوالے سے خاص قسم کا ایک زعفرانی تعویذ بھی ہے، اس سے انشاءاللہ آپ کو بھرپور فائدہ ہوگا۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آنے والی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔